बाबरी मस्जिद राम मंदिर मामले पर समाअत 29 जनवरी तक मुलतवी। चीफ जस्टिस मामले पर नई बेंच देंगे तश्कील। जस्टिस योयो ललित के बेंच से अलग होने के बाद समाअत मुलतवी। पाक भारत अफवाज के दरमियान आज भी गोलाबारी का तबादला। पूंछ में पाकिस्तान ने सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी। सरहद के नजदीक रिहाइश पजीर लोगों में खौफ दहशत। और शाह फैसल के मुस्तफी होने पर चिदंबरम ने बीजेपी को ठहराया जिम्मेदार। कहा शाह फैसल का हर एक लफ्ज सच पर मबनी। आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुछ आपकी खिदमत में हाजिर। पेश है खबरों की तफसील। बाबरी मस्जिद राम मंदिर मामले पर जहां आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, वहीं मामले की समाअत चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की क़यादत में 5 रुकनी बेंच ने 29 जनवरी तक समाअत को मुलतवी किया है, जबकि चीफ जस्टिस मामले पर नई बेंच तश्कील देंगे। इससे कबल 4 जनवरी को समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट में बेंच की तश्कील नहीं हो पाई थी। अदालत ने बेंच की तश्कील के लिए आज की तारीख तय कर दी थी। इस रोज सिर्फ 60 सेकंड तक इस मामले की समाअत हो सकी थी। जस्टिस योयो ललित के मामले से अलग होने के बाद इस समाअत को रद्द कर दिया गया है। इसलिए बेंच आज एडजर्न हो गई, 29 जनवरी की डेट लगी। देखिए, मुस्लिम पार्टी चाह रही हैं कि वो मैटर जो है वो अपने हिसाब से जो भी हो, उन्होंने ऑब्जेक्शन किया है बेंच के कॉम्पोजिशन के लिए, जिसमें मैटर एडजर्न सीधे तौर पे नहीं कहा, पर उन्होंने वो पॉइंट आउट किया जिसमें जस्टिस ललित ने कहा कि मैं इस मामले को अब फर्दर नहीं सुनूंगा। हाँ, सलाह मशवरा हुआ था और जस्टिस ललित ने डिसाइड किया कि वो मैटर को फर्दर नहीं सुने। नई बेंच बनेगी और कोर्ट ने ये भी डायरेक्ट किया रजिस्ट्री को कि वो मैटर जो ट्रांसलेशन अभी भी पेंडिंग है उसको कंप्लीट करे। इसका क्योंकि 15 ट्रैक में सील्ड रिकॉर्ड है, तो कोर्ट खुद चेक करना चाहती है कि क्या ट्रांसलेशन हुआ है कि क्या नहीं हुआ। अगली तारीख जो होगी वो 29 जनवरी की फिक्स की गई है। 29 जनवरी को जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच होगी वो इस मामले की सुनवाई करेगी। और मुस्लिम पक्ष के जो वकील हैं उनकी यही कोशिश रही है शुरू से कि इस मामले की सुनवाई को जितना हो सके टाला जाए, और उसी आड़ में आज उन्होंने फिर एक टेक्निकल ग्राउंड जो कि 1.5 वर्ष पहले भी उन्होंने उठाया था, उस सारे प्रॉब्लम ट्रांसलेशन के ऊपर भी कोर्ट ने ट्रांसलेशन के ऊपर कोर्ट ने कहा कि जो ठीक है आप चाहते हैं कि दूसरा ट्रांसलेशन हो, तो कोर्ट ने डायरेक्शन दिया रजिस्ट्री को सारे डॉक्यूमेंट्स को ट्रांसलेट कराने के लिए 29 जनवरी के पहले। जो डॉक्यूमेंट्स है वो 8000 से ऊपर पेजेज हैं, उसका ट्रांसलेशन 29 जनवरी तक मुमकिन नहीं है। इसलिए ऐसा लगता है कि इसको आगे भी टाला जाएगा ट्रांसलेशन के नाम। सुप्रीम कोर्ट में जहां बाबरी मस्जिद राम मामले पर जहां सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, वही इसे 29 जनवरी तक मुलतवी किया गया है। इस खबर पर मजीद तफसीलात के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस वक्त हमारे सीनियर साथी खालिद आजाद। आज सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत होने वाली थी, आज भी उसे 29 जनवरी तक मुलतवी किया गया है। कहीं हम ये कह सकते हैं कि एक और तारीख सामने आई है। इसको आप तारीख भी कह सकते हैं, वो जो एक कहते हैं ना तारीख पे तारीख टाइप, इसको आप इस तरह से देख सकते हैं जिस तरह से चीजें तैयारी की जा रही हैं। अगर उसका ट्रांसलेशन नहीं है तो दूसरे पक्ष को कैसे आप सेटिस्फाई करेंगे, ये बड़ा सवाल है। दूसरे पक्ष ने कहा है कि इसका ट्रांसलेशन कराइए। हालांकि ये लगभग 9000 पेज बताए जाते हैं, हालांकि 29,000 भी बताए जाते हैं, क्योंकि इसमें गवाहियां हैं, एविडेंसेस हैं, तमाम चीजों को लेकर अगर देखा जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का सारा जो काम है वो इंग्लिश में है, और जिस तरीके से चीजें सारी हुई हैं उसमें जबान की जो प्रॉब्लम है, लैंग्वेज की जो प्रॉब्लम है, या लैंग्वेज का जो इशू है, प्रॉब्लम भी ना कहें तो कम से कम इशू तो कह सकते हैं, उसको लेकर दोनों पक्ष कहीं ना कहीं जो है ना अनसेटिस्फाइड जब होते हैं तो वो कहा जाता है। लेकिन आप ये देखिए कि इस पूरे मामले पे हमें टिप्पणी तो नहीं करनी है, लेकिन ये सवाल जरूर खड़ा होता है कि जब भी सुनवाई होती है एक नया इशू सामने आता है। लेकिन आप ये देखिए इसमें दोनों ही पक्ष एक तरह से परेशान है, दोनों ही पक्षों की आस्थाओं का सवाल है, और दोनों ही पक्ष ये चाहते हैं कि इसका मामला जल्दी से जल्दी हल हो। लेकिन आज हालांकि एक ट्रैक पे केस आने वाला था कि 5 जजों की बेंच का जो है निर्धारण हुआ, उसका जो एक तरह से तश्कील की गई, और उसके बाद आज सुनवाई होनी थी। लेकिन अब ट्रांसलेशन को लेकर फिर 29 जनवरी तक मामले को आगे बढ़ा दिया गया है। खालिद आजाद, यहाँ से जो जस्टिस योयो ललित है उनकी जानिब से इस जो मामले की जो बेंच है उन्होंने वहां से हटने का फैसला किया, जिसके बाद ही ये फैसला लिया गया कि अब इसे 29 जनवरी तक इसे मुलतवी किया गया है। देखिए, जो
इनका अपना जुडिक्शन है, अपना प्रेरोगेटिव है, क्यों वो हटे हैं इस पे तो हम नहीं कह सकते। लेकिन कभी कभी क्या होता है, बेंच का जैसे निर्धारण हुआ, फिर उसके बाद कोई हटता है तो फिर नई बेंच में नए लोगों को जोड़ना होता है, ये भी एक जो है प्रोसीजर है। लेकिन अब अपने आप में फिर ये सवाल खड़ा हो गया कि नई डेट आ गई है, यानी मामला फिर आगे बढ़ गया है। तो कहीं ना कहीं ये जो अब तारीख पे तारीख होती है, तो मरकजी सरकार यानी कि अगर हम बीजेपी की बात करेंगे तो बीजेपी इस फैसले को कहां देखती है, और आने वाले जो इंतखाबात हैं उनको उनके पेश नजर ये इसे कहां से किस तरह देखा जाए? देखिए, कोर्ट का एक अपना प्रोसीजर है जी। कोर्ट के प्रोसीजर पे कोई आदमी ना उसको टिप्पणी कर सकता है, ना कह सकता है, ना कहना चाहिए। हाँ, एक्सेलरेट करने की बात की जा सकती है कि जल्दी सुनवाई हो। जल्दी सुनवाई के लिए ये रोजाना की बात हुई थी, लेकिन अब ये 2 नई बातें आई हैं तो यकीनन ये एक प्रोसीजर के तहत काम हुआ है। लेकिन अगर इसे लोग चुनाव से जोड़ना चाहते हैं तो वो जोड़ा जा सकता है। लेकिन अभी तक आप देखें कि इस पे राजनीति जरूर हुई है, सरकारें बनी भी हैं, सरकारें गिरी भी हैं इसी मुद्दे पर, लेकिन मसला वहीं के वहीं है। 1949 में ये शुरू हुआ मसला, अगर देखें, हालांकि उसको पहले से लेते हैं, लेकिन आजाद भारत की अगर आप बात करें, डेमोक्रेटिक भारत की बात करें, जो एक हमारा संविधान जब से बना है तब की बात करें, तो 1949 में पहली FIR इसमें दर्ज हुई जब ये कुछ लोगों ने वहां मूर्तियां रखी। उसके बाद ये एक कन्फ्लिक्ट बढ़ा, कन्फ्लिक्ट बढ़ने के बाद उसमें वहां पर ताला डाल दिया गया। ताला डालने के बाद फिर दोबारा उसको खोला गया और वहां पर जो इबादत की, नमाज की जो पाबंदी कर दी गई, लेकिन वहां पर पूजा शुरू हो गई। और फिर 1992 में उस मस्जिद को जो वहां पर थी उसको जो गिरा दिया गया। उसके बाद ये मामला लगातार सुप्रीम कोर्ट में आया। हालांकि हाई कोर्ट इस पर फैसला दे चुका है, तीनों पक्षों को बराबर बराबर उसने बांट दिया है, जो वहां पर जो जमीन थी, जो आराजी वहां की थी। लेकिन अब मामला सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा ये इसका वेट करना होगा। तो एक जो कानूनी प्रक्रिया है वो चलेगी, उसको कोई आदमी, मुझे नहीं लगता कि टिप्पणी करनी चाहिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद आजाद साहब आपका। ये थे खालिद आजाद, हमारे सीनियर साथी, जो बात कर रहे थे जिस तरह से आज बाबरी मस्जिद राम मंदिर मामले पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, वहीं इस समाअत को 29 जनवरी तक मुलतवी किया गया है। समाअत जस्टिस यो ललित के मामले से अलग होने के बाद इस समाअत को रद्द किया गया है, जबकि अब इस समाअत को 29 जनवरी को होगी और इस सिलसिले में चीफ जस्टिस मामले पर नई बेंच जो है वो तश्कील देंगे। रियासत के पहले IAS टॉपर शाह फैसल ने जहां अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है, वही रियासत जम्मू कश्मीर से लेकर मुल्क भर में सियासत काफी तेज हुई है। शाह फैसल ने अपने एक तफसीली फेसबुक पोस्ट में ऐलान किया था कि वो कश्मीर में हलाकतों के न थमने वाली सिलसिले और मरकजी हुकूमत की जानिब से कश्मीर में एतमाद साजी की कोई पहल शुरू न करने के एहतजाज में मुस्तफी हो रहे हैं। शाह फैसल के मुस्तफी होने के बाद मुख्तलिफ तबकों से वाबस्ता अफराद के मुख्तलिफ बयानात सामने आए हैं। कांग्रेस के सीनियर लीडर और साबिक वज़ीर दाखिला पी चिदम्बरम ने ट्वीट करते हुए जहां शाह फैसल के मुस्तफी होने पर अफसोस किया, वहीं उन्होंने कहा कि शाह फैसल का हर एक लफ्ज सच पर मबनी है और पूरी दुनिया उसकी नाराजगी का नोट लेगी, और इस सब की जिम्मेदार उन्होंने बीजेपी को ठहराया है। इस खबर पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त हैं सीनियर साफी और तज्ज़िया-ए-निगार सुहेल काज़मी। काज़मी साहब, आपसे जानेंगे शाह फैसल का ये जो फैसला उन्होंने ऐलान किया कल मुस्तफी होने का, और माना जाता है कि वो सियासत में कदम रखेंगे, लेकिन इस हवाले से उन्होंने अभी तक इसका ऐलान नहीं किया। दूसरी जानिब अगर हम बात करेंगे, मुख्तलिफ सियासी लीडरान की जानिब से मुख्तलिफ जो है बयानात भी सामने आए, और इस वक्त कांग्रेस के जो सीनियर लीडर है और साबिक वज़ीर दाखिला पी चिदम्बरम का जो ट्वीट आया है, आप इसे शाह फैसल के बयान को, फैसले को कहां पे देखते हो, और जिस तरह से मुल्क भर में इसकी जो रिएक्शन सामने आया, तो कहां पे देखते हैं आप? देखिए, ये कल जब मैंने ये खबर सुनी तो मुझे बिल्कुल एक झटका लगा जी। और ये बड़ा अनफॉर्चुनेट स्टेप है जो इस बच्चे ने लिया है, शाह फैसल ने, क्योंकि ये बड़ी मुसीबतों से इनकी मदर ने इनको उस सिचुएशन से बाहर उबार के पढ़ाया, लिखाया और इस मुकाम पे पहुंचाया कि ये पूरे जम्मू कश्मीर के नहीं, पूरे इंडिया के एक आइकॉनिक रोल मॉडल उभर के सामने आए जी। और वो अगर अपनी सर्विस में रहते तो मुझे लगता है कहीं यूनियन कैबिनेट सेक्रेटरी तक जाते और 30-35 साल रियासत जम्मू कश्मीर की भी और पूरे हिंदुस्तान की सर्विस करते अपने हिसाब से, अपने ढंग से, और जो भी इनकी अपने एक्सपीरियंसेस रहे हैं लाइफ के उनको ठीक करने की कोशिश करते डिफरेंट विभागों में जब तक ये सर्विस में रहते। लेकिन कहीं बड़ा अनफॉर्चुनेट स्टेप है। मैं समझता हूँ ये एक धिक्का उनकी फैमिली को नहीं है, लेकिन उन बच्चों को है जिन्होंने शाह फैसल को एक रोल मॉडल समझ के अपनी एजुकेशन को सीरियसली परस्यू करना शुरू किया
کہ ہم بھی شاہ فیصل بننا چاہتے ہیں. اور شاہ فیصل مجھے نہیں معلوم اس کے دماغ میں کیا چیز ہے یا کیا چیز نہیں ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست جموں کشمیر کی سیاست اور پورے ہندوستان کی سیاست کا وہ بلی کا بکرا بن گیا، اور اس نے اپنا فیوچر بھی، اور وہ جو بچے ہیں جنہوں نے شاہ فیصل کو رول ماڈل سمجھا ان کو کہیں نہ کہیں دھکا پہنچا ہے. کاظمی صاحب آپ سے جانیں گے، جس طرح سے سہیل کاظمی نے اپنے ایک ٹویٹ میں یہ کہا تھا کہ وہ کشمیر کے حالات کو لے کر انہوں نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا ہے، اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں گے جب انہوں نے 2010 میں جو ٹاپر رہے ہیں IAS کے، تو کہیں نہ کہیں جو نوجوان ہیں ریاست جموں کشمیر کے اگر ہم بات کریں گے ان کے لیے ایک رول ماڈل بنا تھا، اور کہیں نہ کہیں تب سے لے کر آج تک جو جتنے بھی امتحانات ہو رہے ہیں IAS KS اس میں کہیں نہ کہیں جو ریاست کے نوجوان ہیں وہ ان سے کافی متاثر ہے. تو ان کے لیے کیا کچھ میسج ہوگی اس حوالے سے؟ میں ان سب بچوں کے لیے ایک ہی میسج دوں گا کہ اگر آپ کسی بھی سول سروسز میں جاتے ہیں اس کے لیے ہارڈ ورک کرتے ہیں، آپ کی فیملی کی اتنی سپورٹ رہتی ہے جس بھی حالات میں آپ پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد جب آپ سکسیڈ کرتے ہیں تو آپ یہ جان لیجئے کہ آپ کے پاس 30-35 سال ہیں زندگی کے سنہرے، جو آپ ڈفرینٹ کیپیسٹیز میں اپنی اسٹیٹ کو سرو کر سکتے ہیں اور اسٹیٹ کا ڈھانچہ بدلنے میں بہت اہم رول پلے کر سکتے ہیں، اور بھارت کی سیاست میں بھی. لیکن جب آپ اتنا عروج پہ جا کے ایسے اسٹیپس لے لیتے ہیں فرسٹریشن میں یا اسٹریس میں یا کچھ پالیٹیشنوں کے بہکاوے میں آ کے یہ سوچتے ہیں کہ پالیٹکس بیٹر پروفیشن ہو سکتا ہے جس میں آپ پوری عمر میں شاید 2 سال یا 3 سال کی منسٹر بنیں گے، تو میں سمجھتا ہوں بڑا انفارچونیٹ ہے. اور جہاں تک میری ذاتی رائے ہے کہ ایجوکیشن اور سول سروسز ہی ایک ایسا واحد سسٹم ہے جو نظام مصطفیٰ کو گراؤنڈ پہ ٹھیک کرنے میں بہت اہم کردار نبھاتا ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ اسٹیپ ہے. شاہ فیصل نے کیا کیا مجھے اس کے ساتھ نہیں ہے، لیکن شاہ فیصل نے سب کا مورال جو ہے وہ ڈاؤن کر دیا، جو ایک میں سمجھتا ہوں بڑا دکھد وہ ہے. کاظمی صاحب آخر پر آپ سے جانوں گا، شاہ فیصل جس عہدے پر تھے اور اب اگر وہ سیاست میں آ گئے تو کیا جو وہ اس پوسٹ پر کر سکتے تھے، کیا وہ اب سیاست میں آ کر وہ چیز کر سکتے تھے، یا جس حالات کو لے کر انہوں نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا کیا وہ اس کو رہ کر وہ کر سکتے ہیں حالات میں سدھار لانے کے لیے؟ I think Shah Faisal chapter has been closed now due to his resignation. Now he cannot do anything rest of his life, and this message should be very clearly spread all over کہ جو وہ کر سکتے تھے، جس کی امیدیں تھی، جس میں سب کا ان کو دعائیں تھی، ان سب پہ پانی پھیر کے وہ ایک سائڈ پہ ہو گئے. اب ان کے دماغ میں کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن وہ سب امیدوں پہ وہ ختم ہو گئے، اور شاہ فیصل از نو مور انٹو دا مائنڈز آف دا یوتھ ناؤ. چلیے بہت بہت شکریہ سہیل کاظمی صاحب آپ کا. یہ تھے سہیل کاظمی سینئر صحافی اور تجزیہ جو بات کر رہے تھے شاہ فیصل کے مستعفی ہونے پر، جہاں ریاست سے لے کر ملک بھر میں سیاست کافی تیز ہوئی ہے. وہیں کانگریس کے سینئر لیڈر اور سابق وزیر داخلہ پی چدمبرم نے سماجی رابطہ سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے شاہ فیصل کے مستعفی ہونے پر جہاں افسوس کا اظہار کیا، وہیں انہوں نے کہا کہ شاہ فیصل کا ہر ایک لفظ سچ ہے اور پوری دنیا اس کی ناراضگی کا نوٹ لے گی، اور اس کو ذمہ دار انہوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے. پاک بھارت افواج کے درمیان سرحد پر کشیدگی لگاتار جاری ہے، اور آج بھی پاک بھارت افواج کے درمیان گولہ باری. پاکستان نے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آج علل صبح سے ہی وقفے سے بھارتی فوجی چوکیوں کو نشانہ بنایا، جس دوران چھوٹے ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ بڑے ہتھیاروں کا بھی استعمال کیا گیا. تاہم فوج نے بھی پاکستان کی گولہ باری کا معقول جواب دیا ہے. پاکستان کی جانب سے ہوئی گولہ باری سے سرحد کے نزدیک رہائش پذیر لوگوں میں خوف و دہشت کا ماحول پیدا ہوا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ دونوں افواج کی گولہ باری سے سرحد کے نزدیک رہائش پذیر لوگ کافی زیادہ متاثر ہیں، جبکہ دونوں سرکاروں کو گولہ باری کو بند کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. پاک بھارت افواج کے درمیان آج ایک بار پھر گولہ باری کا تبادلہ ہوا ہے. آج صبح پونچھ کے گلپور سیکٹر میں بھی پاک بھارت افواج کے درمیان گولہ باری کا تبادلہ ہوا ہے، جس دوران سرحد کے نزدیک رہائش پذیر لوگوں میں خوف و دہشت کا ماحول پیدا ہوا ہے. عمر عبداللہ نے جہاں پی ڈی پی کے سینئر لیڈر نعیم اختر اندرابی کو درخواست جمع کر کے غور کرنے کی بات کی تھی، وہیں نعیم اختر اندرابی نے کہا کہ عمر عبداللہ کا اس طرح سے بات کرنا اسے شعبہ نہیں دیتا. فاروق صاحب
ہیں پارٹی کے کرتا دھرتا، اور عمر صاحب کو وائس پریزیڈنٹ بنا دیا گیا تاکہ فاروق صاحب کے چہرے کو دیکھ کے لوگ ان کو ووٹ دے دیں. اور اس حالت میں ان کا یہ ایروگنس، یہ غرور، یہ تکبر اچھا نہیں لگتا کہ مجھے وہ کہیں کہ آپ آ جائیں، درخواست دے دیں اور میں ذل الہی آپ کی درخواست پہ غور کروں گا. میں نے تو بہت ہمبلی ان سے کہا تھا کل کہ میں نے تو آپ کے ساتھ بحیثیت ایک سرکاری افسر کام کرنے کا بھی مجھے گوارا نہیں ہوا، کیونکہ مجھے پتا ہے آپ میں لیڈرشپ کوالٹیز نہیں ہیں. اور میں نے ایز سیکریٹری استعفیٰ دے دیا، میں نے چھوڑ دیا اور ایک ایسی پارٹی میں گیا جو پارٹی ابھی انتخاب ہار چکی تھی اور 6 سال اس کا کوئی امید نہیں تھی، اور لوگ کہہ رہے تھے، کم لوگ جانتے تھے، اور لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ پارٹی اب ختم ہو گئی. اس نے ہار دیا الیکشن، تو اب عمر صاحب آ گئے ان کے ساتھ، بڑا زبردست نوجوان ہے. تو مگر اللہ کے ہاتھ میں جو ہوتا ہے وہ انسان کو پتہ نہیں ہو. سڑک کی خستہ حالت کی شکایت کرتے ہوئے چریلا بدرواہ کے لوگوں نے شکایت کی ہے کہ علاقے میں رابطہ سڑک کی حالت اس قدر ابتر ہو چکی ہے کہ چلنا دشوار ہو رہا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ سائے گوری سے چرالا تک رابطہ سڑک کی حالت کی ناگفتہ حالت کی وجہ سے نہ ہی پیدل چلنے والوں کے لیے وبال جان ہے بلکہ ڈرائیوروں کے بھی گاڑی چلانا مشکل ہو رہا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ ہر بار اگرچہ سیاستدان علاقے کی تعمیر و ترقی اور بنیادی سہولیات کو بہم رکھنے کی بلند بانگ دعوے کیے جاتے ہیں، مگر سرکار میں آنے کے بعد ان دعووں اور وعدوں کا دور دور سے نظر نہیں آ رہا ہے. انہوں نے اب گورنر انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ علاقے کی اور توجہ دی جائے تاکہ لوگوں کے مشکلات کا ازالہ ہو سکے. تقریباً 10 سال سے میں اس روڈ پہ چل رہا ہوں. روڈ کی اتنی خستہ حالت ہے کہ کبھی بھی حادثے کا مطلب وہ ہو سکتا ہے، کبھی بھی حادثہ ہو سکتا ہے. اس روڈ پہ کوئی بھی جو ہے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کوئی بھی یہاں پہ کام نہیں ہو رہا ہے. دلدل اتنا ہے، بارش آتی گاڑی چلانے کے لائق مطلب مشکل ہو جاتا ہے گاڑی چلانا. دلدل میں دھکے مار مار کے ہمیں گاڑی چلانی پڑتی ہے. تو ہر دوسرے تیسرے دن ہمیں گاڑی ورک شاپ پہ لگانی پڑتی ہے. نہ ہماری کوئی سنتا ہے نہ کچھ ہے. اس لیے گورنر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے اس روڈ پہ کام شروع کیا جائے، اس کو بلیک ٹاپ کیا جائے. پرائمری ہیلتھ سینٹر روانگام کوکرناگ میں طبی عملے کی کمی کی شکایت کرتے ہوئے لوگوں کا کہنا تھا کہ مذکورہ ہیلتھ سینٹر میں طبی عملے کی کمی کے ساتھ ساتھ دیگر انفراسٹرکچر کی کمی کی وجہ سے بیماروں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ ایکس رے مشین اور طبی سہولیات کی فقدان کی وجہ سے علاقے کے لوگ کافی پریشان ہیں. انہوں نے متعلقہ محکمہ اور انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ پرائمری ہیلتھ سینٹر میں بنیادی سہولیات کی کمی کو دور کیا جائے. یہ ہمارا پی ایچ سی واندیولگام ہے جو پچھلے کم سے کم 18 سالوں سے یہاں پہ فنکشن کر رہا ہے، لیکن نہ ہونے کے برابر. پچھلے 15 سالوں سے ہم یہ ڈیمانڈ کرتے آ رہے ہیں کہ ہمیں چاہیے فل فارم جو پی ایچ سی کے ہونے چاہیے. تب سے لے کے آج تک جو کا تو ہے، کوئی امپرومنٹ نہیں ہو رہی ہے. پچھلے 3 سالوں سے جو یہاں پہ بی ایم او صاحب آئے ہوئے ہیں، ان کو کل پرسوں کہتے کل تک میں گیا یہ لسٹ لے کے. یہ 37 لوگ جو ہے 37 امپلائی جس میں 4 ڈاکٹر ہمارے اس پی ایچ سی میں تنخواہ ڈرا کرتے ہیں، یعنی کہ یہ لاکھوں کے تعداد میں سیلری ہے، یہاں پہ لے رہے ہیں اور ڈیوٹی نہیں دے رہے ہیں. ادھر بلاک میڈیکل آفیسر نے پرائمری ہیلتھ سینٹر میں طبی عملے کی کمی کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ آنے والے دنوں میں عملے کی بھرتی عمل میں لانے کے ساتھ ہی دیگر بنیادی سہولیات کے فقدان کو بھی دور کیا جائے گا. یہ جو ہمارا یہ پی ایچ سی ہے، نیو ٹائپ پی ایچ سی، تو اس میں یہ 24/7 ہاسپٹل چل رہا ہے. ہماری سروسیں، ہماری ڈیلیوریز بھی یہاں 30 سے 35 تک ماہانہ ہوتی ہیں. تو ساری اسکیمیں چل رہی ہیں. ہاں کچھ ایشوز ہیں، ایکس رے پلانٹ نہیں ہے ہمارا، پرانا ہو چکا وہ خراب ہے. اب گورنمنٹ اس کو نیا بھیج رہی ہے تو وہ بھی ہو جائے گا انشاءاللہ جلدی. اور گورنمنٹ نے ایک 1000 ڈاکٹرز کو اپوائنٹ کیا ہوا ہے، ان میں سے ہمارے پاس اور پہنچ جائیں گے تو ان میں یہاں اور ہم پوسٹ کر دیں گے جی. تو انشاءاللہ تو وہ بھی شکایت دور ہو جائے گی. ان کا 24 آورس ڈاکٹر اویلیبل رہے گا جی.
रियासती सरकार ने पॉलिथीन लिफाफों पर बहुत पहले पाबंदी अगरचे लगाई थी और अदालत आलिया के अहकामात पर काफी हद तक पॉलिथीन के लिफाफे बाजारों से गायब भी हुए थे, लेकिन इसके बाद न कानून और न ही अदालत आलिया के अहकामात पर अमल दरामद करने की जहमत गवारा नहीं की गई। वादी में हर रोज सैकड़ों टन पॉलिथीन लिफाफे कैसे पहुंच रहे हैं, उसका जवाब न ट्रैफिक पुलिस के पास है जो जम्मू से आ रही गाड़ियों की चेकिंग करने पर मामूर है, और न ही रियासती हुकूमत के उन इदारों के पास जो रियासत के माहौलियात को बचाने के लिए कायम किए गए हैं। माहौलियाती माहिरीन का कहना है कि सिर्फ पॉलिथीन के लिफाफों पर पाबंदी आयद करने से माहौलियात को नहीं बचाया जा सकता, बल्कि वादी को पैकेट बंद एशिया के लिए इस्तेमाल होने वाले लिफाफों पर भी पाबंदी आयद करने की जरूरत है ताकि माहौलियात को मुकम्मल तौर पर बचाया जा सके। इसी के साथ ही अभी तक का उर्दू खबरनामा इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। अपने मेजबान गौहर कुछे को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।